नेशनल हाईवेज एंड मोटरवेज पुलिस रावलपिंडी से रिपोर्ट करें। गुलतासिब मोटरवे पुलिस की बड़ी कार्रवाई, भारी मिकदार में मनशियात स्मगलिंग नाकाम बनाते हुए करोड़ों रुपए मालियत की कुल 182 किलो आला क्वालिटी चर्स अफ्यून बरामद। कार्रवाई M1 सवाबी के करीब अमल में लाए गए। सवाबी से दाखिल होने वाली मशकूक गाड़ी को रुकने का इशारा किया, जिस पर ड्राइवर ने गाड़ी को भगा दिया। इस सूरत हाल में मोटरवे पुलिस की जानिब से मशकूक गाड़ी का पीछा किया गया, लेकिन ड्राइवर खतरनाक तरीके से गाड़ी भगाता रहा। ऑपरेशन में मोटरवे पुलिस की 1 से ज्यादा गाड़ियों ने सड़क पर मौजूद दीगर गाड़ियों की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए हिस्सा लिया, जबकि पुलिस को पीछे आता देखकर मुलजिम सवाबी के करीब गाड़ी सड़क पर छोड़कर फरार हो गया। गाड़ी की तलाशी लेने पर भारी मिकदार में मनशियात बरामद हुई। मनशियात में 128.5 किलो चर्स और 53.5 किलो अफ्यून। वाकये की तलब पाते ही मोटरवे पुलिस ने भारी नफरी पहुंचा दी, जबकि मुलजिम की तलाश शुरू कर दी गई है। सेक्टर कमांडर M1 शफीकुर रहमान का ANF पेशावर से राब्ता। मजीद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। शाहजहाबाद से इफ्तिखार गनी की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस सिकंदराबाद के एहलकारों ने नाजायज चालान करना मामूल बना लिया। ट्रांसपोर्टर और शहरियों का एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस सिकंदराबाद के एहलकारों का लोडर गाड़ी रिक्शा मस्ता का बगैर किसी वजह से नाजायज चालान करना मामूल बन गया। डॉक्यूमेंट मुकम्मल होने के बावजूद हर हाल में नाजायज चालान किया जाता है। अगर इनसे कहा जाए कि मेहरबानी करके नाजायज चालान न करे तो इनका रवैया तौहीन आमेज गैर इखलाकी हो जाता है। ट्रांसपोर्टर्स और शहरियों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पेट्रोल डीजल महंगा है, स्पेयर पार्ट्स महंगे हैं, तरह तरह के टैक्सेस हैं। इस हालत में घर चलाना मुश्किल है। नाजायज चालान की वजह से मकरूज हो रहे हैं। अरबाब इख्तियार से गुजारिश है कि पेट्रोलिंग पुलिस को तंबीह की जाए कि नाजायज चालान करना बंद करें। राहज़नी और पुलिस मुकाबले जैसे संगीन नोयत के 6 मुकदमात में रूपोश मुलजिम गिरफ्तार। TT पिस्टल भी बरामद। सरहारी पुलिस की बड़ी कार्रवाई, शराब कशीद करने वाली भट्टी पर छापा, 1260 लीटर शराब बरामद। 3 रूपोशों, 1 मनशा फरोश समेत 7 मुलजिमान गिरफ्तार। सांगड़ से गुलाम कादिर की रिपोर्ट देखिए। तफसीलात के मुताबिक SSP सांगड़ कैप्टन सदाम हुसैन की क़यादत में जराइम पेशा नासी के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ। इस सिलसिला में SHO संझोरो अब्दुल मजीद आराई ने मातहत हमले के हमला रूपोश मुलजिम हैदर बख्श को गिरफ्तार करके उसके कब्जा से 1 TTP पिस्टल बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिम राहज़नी पुलिस मुकाबलों जैसे संगीन नोयत के दीगर 6 मुकदमात में पुलिस को इंतहाई मतलूब था। मुलजिम के खिलाफ नाजायज असलहा रखने के जुर्म में सिंध एक्ट आर्म्स के दिफात के तहत एक अलग मुकदमा भी दर्ज। SHO सरहारी रहम हुसैन ने मातहत हमले के हमरा साहब खान मक्सी की शराब कशीद करने वाली भट्टी पर छापा मारकर 1260 लीटर शराब बरामद कर ली, जबकि मौका पर सैकड़ों लीटर गैर तैयार शुदा शराब को तल्फ और भट्टी को मस्मार कर दिया। जबकि मुलजिम इससे पहले भी मनशात के एक मुकदमे में रूपोश था। SHO कुर्बान अली राजभर ने मातहत हमले के हमरा पुलिस मुकाबले और हंगामे के मुकदमे में मतलूब मफरूम मुलजिम अली मर्दान इमरानी को गिरफ्तार किया। SHO झोल जहूर अहमद ने मातहत हमले के हमरा खुफिया इतला पर घंडन के इलाके पर छापा मारकर मुलजिम सद्दूर खासखेली और मोहम्मद अली खासखेली को गिरफ्तार किया, जबकि उनके खिलाफ पुलिस फ़राइज़ को फ़राइज़ की अदायगी से रोकने का मुकदमा दर्ज। SHO सांगड़ सनाउल्लाह ने चोरी के मुकदमे में रूपोश मुलजिम इस्माइल शर को गिरफ्तार किया। SHO खपरो मोहम्मद इब्राहिम ने धोखाधही के मुकदमे में मतलूब मफरूम मुलजिम गुलाम मोहम्मद नवाजी को गिरफ्तार किया। सांगड़ से इब्राहिम खलीजी की रिपोर्ट देखिए। सिविल अस्पताल सांगड़ में इलाज मौलजी की सहूलियात न होने और NICVD ट्रॉमा सेंटर न बनने के खिलाफ शहरियों की जानिब से प्रेस क्लब सांगड़ के सामने एहतजाजी कैंप लगाया गया। इस मौके पर आबिद जमान, इमाम अली मल्लाह, जमात इस्लामी सांगड़ के अन्य 209 के उम्मीदवार ज़हीरुद्दीन बाबर, मोहम्मद रशीद राजपूत और दीगर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सिविल अस्पताल सांगड़ में इलाज मौलजी की कोई भी सहूलियात मौजूद नहीं और ये एक रेफर सेंटर बन चुका है। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में लाए जाने वाले मरीजों को नवाबशाह या हैदराबाद रेफर कर दिया जाता है। दिल का वार्ड, ट्रॉमा सेंटर और NCIVD तक नहीं है। हम अपने प्यारों की लाशें उठा कर थक गए। मजीद कहा, यहाँ से मुंतखब नुमाइंदों और साबिक हुकूमतों ने किसी ने भी सेहत की सहूलियात फराहम नहीं की। एहतजाजी कैंप में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि हम पूरे पाकिस्तान के अंदर अपने नुमाइंदे खड़े करते हैं, ताकि जिस तरह वो सैलाब के दिनों में, कोरोना के दिनों में ज़लज़ला ज़दगान की या मुसीबत ज़दा लोगों की खिदमत करते रहते हैं, इसी तरह अगर ये लोग इक़्तिदार में आ जाएं तो हर तरह से आवाम को सुख पहुंचाने की कोशिश करें, अवाम उन्नास की खिदमत करें। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमने पाकिस्तान जमात इस्लामी पाकिस्तान की तरफ से सांगड़ डिस्ट्रिक्ट के 5 सीटों पर मतलब सांगड़, खिपरो,
رخ کریں گے شیخوپورہ کا، جہاں سرپرست اعلیٰ انجمن راجپوتاں ضلع شیخوپورہ چودھری عاشق حسین منچ کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانیے بیورو چیف PRN نیوز شیخوپورہ شیخ محمد طیب سے۔ جی شیخ طیب، مزید کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ انجمن راجپوتاں ضلع شیخوپورہ کا ماہانہ اجلاس چودھری عاشق حسین منچ کی زیر صدارت رانا وزیر علی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کے چیمبر میں منعقد ہوا، جس میں سرپرست اعلیٰ چودھری عاشق حسین منچ، سرپرست رانا وزیر علی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، سرپرست رانا محمد اشرف، چیئرمین عبدالحمید بٹی، جنرل سیکرٹری رانا محمد اشفاق، تحصیل صدر رانا ذوالفقار احمد، مفتی عتیق انور، رانا حسن رضا، رانا علی اکبر، رانا حافظ عبدالوہاب، رانا حافظ محمد عثمان، رانا عمر رشید نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر کثرت رائے سے رانا مشتاق احمد کو بطور ضلعی چیئرمین، رانا شاہ لطیف خان کو ضلعی ڈپٹی جنرل سیکرٹری اور رانا زاہد حسین کو ضلعی سیکرٹری انفارمیشن منتخب کیا گیا۔ جملہ عہدیداران و ممبران نے انجمن راجپوتاں ضلع شیخوپورہ کے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ تھانہ تعلقہ میں عمرکوٹ روڈ حیدری اسٹاپ بس اور رکشے کا آپس میں تصادم، جس کے نتیجے میں رکشہ ڈرائیور حاجی شاب ولد ارباب علی سکنا پتھورو اور چھوتو ولد دھرمو کوہلی گوٹ حاجی حیات موقع پر فوت ہو گئے، جبکہ ریاض بروہی اور پتھو شدید زخمی ہوئے۔ فوتی اور زخمی افراد کو سول اسپتال میرپور خاص منتقل کر دیا گیا۔ عیسیٰ خیل سے عامر ہاشمی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ عیسیٰ خیل کے نواحی علاقہ کمر مشانی کا RH اسپتال میڈیسن مشینری، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی کا شکار۔ دور دراز کے علاقوں سے آنے والے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ کمر مشانی شہر، جو کہ ضلع میانوالی کی تحصیل عیسیٰ خیل کا بڑا تجارتی اور کاروباری شہر ہے، جس کا واحد RH اسپتال مسائل کا گڑھ بن گیا۔ مسلم لیگ نون کے سابقہ دور حکومت میں RH اسپتال کمر مشانی میں زچاؤ بچا سینٹر کی بلڈنگ تو تعمیر کر دی گئی، مگر عمران خان سابق وزیر اعظم کے آبائی حلقہ ہونے کے باوجود سینٹر میں مشینری، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف فراہم نہیں کیا جا سکا۔ دوسری جانب RH کمر مشانی میں ڈاکٹرز اور میڈیسن کی کمی کی وجہ سے دور دراز سے آنے والے غریب مریض شدید پریشانی کا شکار۔ شہریوں اور مریضوں نے نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سیکرٹری ہیلتھ سے مطالبہ کیا کہ RH کمر مشانی ہسپتال اور زچاؤ بچا سینٹر ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، مشینری اور ادویات کی کمی کو پورا کیا جائے۔ میرپور خاص تعلقہ کے حدود میں ٹریفک حادثہ، 2 افراد جاں بحق۔ کھائی سے آنے والی بس کا حیدری اسٹاپ کے مقام پر رکشہ سے تصادم، حادثے کے بعد رکشہ سوار 2 افراد جاں بحق اور 2 زخمی۔ جاں بحق ہونے والوں کی شناخت چھتو کوہلی اور حاجی شاہ کے نام سے ہوئی۔ نعش اور زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ڈرائیور فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ خبر شامل کریں گے میلسی سے۔ دوکوٹا میں شعبہ انفورسمنٹ ضلع کونسل وہاڑی تجاوزات کے خلاف ان ایکشن۔ مین دوکوٹا چوک، دنیا پور روڈ، مترو روڈ اور میلسی ملتان روڈ سے تجاوزات ختم۔ تجاوزات کرنے والے متعدد دکانداروں کا سامان ضبط کر لیا گیا۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن کی نگرانی انفورسمنٹ انسپکٹر میاں ارشد اور طارق گلزار نے کی۔ انفورسمنٹ انسپکٹر میاں ارشد کا کہنا ہے کہ 2 دن قبل تمام دکانداروں کو وارننگ اور نوٹسز دیے گئے تھے، جس کے بعد آج کارروائی عمل میں لائی گئی۔ تجاوزات کی وجہ سے مسافروں کو گزرنے میں دشواری ہو رہی تھی، جو کسی صورت قابل قبول نہ تھی۔ 8 دن کے بعد دوبارہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خلاف ورزی پر مقدمات کا اندراج کروایا جائے گا۔ مسلم لیگ نون ضلع ناروال کی 2 قومی اور 4 صوبائی اسمبلی کی ٹکٹوں کا اعلان کر دیا۔ حلقہ NA75 ناروال 1 سے انوار الحق چودھری کو ٹکٹ جاری۔ NA75 سے مسلم لیگ نون کے رہنما دانیال عزیز کو ٹکٹ نہ مل سکا۔ حلقہ NA76 ناروال 2 سے احسن اقبال کو ٹکٹ جاری۔ PP 54 ناروال 1 سے احسن اقبال کے ٹکٹ کنفرم۔ حلقہ PP 56 ناروال 3 شکر گڑھ سے رانا منان خان کو ٹکٹ جاری۔ حلقہ PP 57 ناروال 4 سے خواجہ محمد وسیم بٹ کو ٹکٹ جاری۔ حلقہ PP 58 ناروال 5 سے بلال اکبر خان کا ٹکٹ کنفرم۔ PP 55 ناروال 2 شکر گڑھ کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ خبر شامل کرتے ہیں پرویز بشیر کمبو کی رپورٹ کے مطابق کھاد کی گراں فروشی کرنے والے ڈیلرز کے خلاف تابڑتوڑ کارروائیاں جاری ہیں۔ ان کے خلاف بھاری جرمانوں کے ساتھ ساتھ مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار احمد پور شرکیہ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت محمد مسعود سلیم بھٹا نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ کھاد کی گراں فروشی، ذخیرہ اندوزوں، بلیک میں کھاد بیچنے والے ڈیلرز کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ انہوں نے زراعت آفیسر کامران جبار کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ زراعت توسیع کے افسران فیلڈ میں متحرک ہیں۔ مصنوعی مہنگائی، گراں فروشی، بلیک میں کھاد بیچنے والے ڈیلرز کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا۔ ان کے خلاف محکمہ زراعت کی طرف سے بھاری جرمانوں کے ساتھ ساتھ مقدمات درج کروائے۔ انہوں نے کہا کہ ذمہ داروں کو کھاد کے کنٹرول ریٹ پر ڈیلر
मलिक अदनान मोहम्मद मंसूर से किसानों को खाद की फराहमी की जा रही है, जबकि उनका कहना था कि खाद डीलर्स किसानों को गंदम की बोई के लिए खाद की फराहमी को यकीनी बनाएं ताकि बर वक्त गंदम काश्त करने से गंदम की पैदावार में खातिर ख्वाह इजाफा हो सके। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। साहिवाल डिविजनल ब्यूरो चीफ सैयद मखदूम हुसैन नकवी की रिपोर्ट के मुताबिक एक ही रोज में थाना सिटी पाकपतन के एरिया में 2 और फरीद नगर थाने के इलाके में एक टोटल 3 वारदातें, होंडा शोरूम साहिवाल रोड से लाखों की डकैती, लकी इलेक्ट्रिक बिलमुकाबिल गवर्नमेंट हाई स्कूल बादशाह गंज शक्कर आयरन स्टोर न्यू रेलवे पर 125 सवार डकैत दीदा दलेरी से लूट कर फरार होने में कामयाब हो गए। लकी इलेक्ट्रिक के ऑनर जावेद अहमद का कहना है कि डकैत काउंटर पर मौजूद इनके बेटे मुदस्सर जावेद से गन पॉइंट पर 15,000 ले गए। गुज़श्ता रात फिर थाना सिटी के एरिया में बेदर्दी से इनकी जानिब से बाईपास रोड के दुकानदार भी लाखों का माल ले गए। रात के किसी पहर नामालूम चोरों ने दुकान की पिछली दीवार को सुराख करके कंबल चादर 4 दीवारी लेकर फरार हो गए, जबकि डकैतियों के न रुकने का सिलसिला जारी है। शहरी परेशान है। पाकपतन पुलिस ने डकैतों चोरों के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। खबर शामिल करते हैं पतोकी से अपने नुमाइंदे नदीम रजा खान की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जिला कसूर के कौमी असम्बली के हल्का N133 से साबिक वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए खजाना राना मोहम्मद इस्साक खान और N134 पतोकी के लिए राना मोहम्मद हयात खान को टिकट जारी कर दिया, जबकि सूबाई असम्बली की 3 सीटों पर टिकट जारी कर दिए गए। पीपी हल्का 182 पतोकी से महमूद अनवर चौधरी, पीपी हल्का 183 सराय मुगल में राना सिकंदर हयात और हल्का पीपी 184 फूल नगर से साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली राना मोहम्मद इकबाल खान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार होंगे, जबकि टिकटों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। टंडवाला यार्ड से रिपोर्ट अरशद कायम खानी करेंगे। पीपल्स पार्टी के नुमाइंदों ने सिर्फ और सिर्फ 15 साल लूट मार की है। बताफे साहब कहते हैं कि राहिला गुलमक्सी GDA छोड़कर पीपल्स पार्टी में आ जाएं। हम कहते हैं कि हम पीपल्स पार्टी छोड़कर GDA में आ जाएं। हम मिलकर आवाम की खिदमत करेंगे। GDA की NA 217 PS 58 के उम्मीदवार डॉक्टर राहिला गुलमक्सी और मोहसिन मक्सी ने इलेक्शन ऑफिस के इफ्तिताह के मौके पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि GDA की MQM पाकिस्तान और नून लीग से मुज़ाकरात चल रहे हैं, जल्द इत्तेहाद हो जाएगा। राहिला गुलमक्सी ने जब मैदान में आती हैं तो मुखालफिन की नींदें हराम हो जाती हैं। सब देख रहे हैं कि टंडवाला यार्ड की पीपल्स पार्टी से 3 उम्मीदवार भुखलाहट का शिकार हैं। पताफे साहब ने करप्शन की हद की हुई है। पताफे साहब के पास MPA बनने से कबल टांगा गाड़ी भी नहीं थी, अब कहाँ से इतना पैसा आया? मजीद कहा सिर्फ और सिर्फ गरीबों के टैक्सों के पैसों में लूट मार की है। इन पैसों से अब अयाशियाँ हो रही हैं। बल्दियाती इंतखाबात में तीनों ने मिलकर साबिका ज़िला चेयरमैन, जो कि बहुत ही शरीफ इंसान है, पार्टी टिकट होने के बावजूद उनको शिकस्त दिलवाई। पताफे साहब की तो ये हालत है कि दिन में लोगों से मुलाकात करते हैं। हमने जो नाज़मा वाले दौर में रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए वो भी सबके सामने है और उनका 15 साला दौर भी उनके सामने है। मजीद कहा हमारे अवाम के साथ हमेशा रहेंगे और उनके हर मसाइल को हल करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। जामशोरो डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हुसैन बख्श रिपोर्ट कर रहे हैं। जामशोरो में सिंध प्रेस क्लब कोठरी का इफ्तिताही तकरीब में सिंध प्रेस क्लब के मरकजी सदर रुस्तम अली जमाल ने शिरकत की। तफसीलात के मुताबिक जामशोरो में सिंध प्रेस क्लब कोठरी की इफ्तिताही तकरीब सिंध प्रेस क्लब कोठरी में सेशन कोर्ट में मुनाकिद हुई। शुरा में सिंध प्रेस क्लब के मरकजी सदर रुस्तम अली जमाली, सूबाई सदर ज़मीर अमान अब्बास, डेवलपमेंट के चेयरमैन शेख अब्दुल्ला कोहिस्तानी, सूबाई सदर NB कोसो, हुंडी के ज़िले सदर अनवर शेख, STP रहनुमा आशिक सहारन, उस्ताद सहाफ़ी मजीद अब्बासी शामिल। ह्यूमन सपोर्ट फाउंडेशन मोहम्मद आज़म मंगारियो ने शिरकत की। मरकजी सदर ने फीता काट कर प्रेस क्लब की मुंतखब बॉडी का ऐलान किया। सदर वसीम सोलंगी, सीनियर नायब सदर गुलाम मुस्तफ़ा, जनरल सेक्रेटरी सिकंदर अली, नायब सदर शर्फ अली मेरानी, जॉइंट सेक्रेटरी सद्दाम हुसैन, सेक्रेटरी खजाना असद अली। जामशोरो डिस्ट्रिक्ट से हुसैन बख्श रिपोर्ट कर रहे हैं। जामशोरो सरवरी तंजीम और सिंधी अदबी बोर्ड के चेयरमैन मखदूम सईदुज़्ज़मान आतिफ, सिंधी ज़ुबान के नामवर शायर, माहिर लसानियात, अजीम सियासतदान और सिंधी अदबी बोर्ड के साबिका चेयरमैन मखदूम मोहम्मद ज़मान तालिब अल मौला की बरसी की निस्बत से अपने जारी करदा बयान में कहा कि आज भी अपने दिल की गहराइयों से मखदूम मोहम्मद ज़मान तालिब अल मौला को याद करता हूँ और इसकी कमी आज भी महसूस होती है। मखदूम सईदुज़्ज़मान आतिफ ने कहा कि मखदूम मोहम्मद ज़मान तालिब अल मौला साईं के इल्म अदब के लिए की हुई खिदमत का मुख्तसर जिक्र करना चाहता हूँ कि जैसे नई जनरेशन साइन के हकीकी किरदार से वाकिफ़ हो और इसकी अज़मत का उनको एहसास पैदा हो। मखदूम मोहम्मद ज़मान तालिब की शायरी की बहुत से रुख है। मखदूम साहब इल्म और रूहानियत के मालिक थे, इसलिए उनका
مطالعہ نہ صرف دنیاوی علموں تک تھا بلکہ مذہبی علموں میں بھی سیر فہرست تھا، اس لیے اس کی نصیحتوں میں اسلامی پیشواؤں کی اقوال ان گنے ملیں گے۔ مختوم محمد زمان طالب المولا سائیں اپنی زندگی میں اپنا فرض سمجھ کر ادا کیا بلکہ دوسروں کے لیے اعلیٰ مثال قائم کر گئے۔ مختوم محمد زمان طالب المولا سائیں کا سندھ دھرتی اور اس کی عوام کے ساتھ والہانہ پیار اور عشق تھا، جس نے اپنے سجادہ نشینی والے وقت میں سب سے پہلے سروری تنظیم کو مضبوط اور متحرک بنانے کے لیے کوشاں رہے۔ دوسری طرف سندھی ادب بورڈ کے وفد درگاہ سرور نوح پہنچ کر مختوم محمد زمان طالب المولا کی مزار پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی بھی کی گئی۔ سانگھڑ سے ابراہیم خلیجی رپورٹ کریں گے۔ روحانی پیشوا سید شاہ مردان شاہ المعروف پیر پگاروں کی 10ویں برسی پریس کلب سانگھڑ میں ہر ہسٹوریکل سوسائٹی کی جانب سے انتہائی عقیدت اور احترام سے منائی گئی۔ اس موقع پر میر محمد نظامانی، فقیر محمد اسماعیل، انجم آفتاب نظامانی، محمد حسن، استاد نظامانی، ولی محمد خاص خیلی، صغیر راجپوت اور دیگر نے شرکت کی۔ اسلم میمن، ولی محمد خاص خیلی، میر محمد نظامانی، محمد صالح سنجرانی، حاجی ناظر حسین نظامانی، غلام شاہ لغاری، حاجی یامین قریشی اور دیگر نے کہا کہ پیر صاحب پگارو پاکستان کے اہم سیاستدان ہیں۔ وہ ایک ایسی شخصیت تھے جن پر 50 سالوں سے پاکستان کے بڑے حکمران ان کے مشورے پر چلتے تھے۔ پاکستان کی سیاست پر ان کا گہرا اثر تھا۔ ایسی عظیم شخصیت صدیوں میں پیدا ہوتی ہے۔ جب بھی مشکل وقت آیا وہ اپنے جوانوں کے ساتھ مل کر پاک فوج کے کندھے سے کندھا ملا کر لڑے اور سرحدوں پر اگلے مورچوں پر لڑے۔ 1965 اور 1971 کی جنگوں کی تاریخ ہے۔ ان کے والد امام انقلاب شہید سرائے بادشاہ نے وطن یا کفن، آزادی یا موت کے نعرے کو حقیقت میں تبدیل کیا۔ جب وہ خود پگارو خاندان تخت پر بیٹھے تو انہوں نے عظیم خاندانی روایات کو برقرار رکھا اور اپنے دشمنوں کو عام معافی کا اعلان کیا۔ پیر سائیں پگارا کے شاگرد محمد خان جنیجو کو وزیر اعظم پاکستان کی حیثیت سے برطانوی فوج کے افسران نے سلامی پیش کی۔ دینی مدارس میں آج بھی لاکھوں طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تمام حکمرانوں اور سیاسی رہنماؤں کی جماعتیں ان کی موجودگی پر بادشاہ کے گھر میں حاضری دیتی تھیں۔ ان کے لاکھوں حر مجاہدین ملک کی سرحدوں کی حفاظت پر مامور تھے۔ دولت پور سے عابد حسین بھٹی رپورٹ کریں گے۔ سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے صدر سید زین شاہ اور چودھری عارف نیاز ارائیں کی دولت پور کے نواحی گاؤں دینو مشین آمد پریس کلب دولت پور کے سابق نائب صدر اور BRN نیوز کے رپورٹر عابد حسین بھٹی کی بہن کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا اور اصالہ ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے مرکزی صدر اور حلقہ NA 208 کے امیدوار سید زین العابدین عرف زین شاہ اور حلقہ PS 39 سے سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے امیدوار چودھری عارف نیاز ارائیں نے دولت پور کے نواحی گاؤں دینو مشین پہنچ کر گاؤں کے نیک مرد ولی محمد بھٹی کی بیٹی اور پریس کلب دولت پور کے سابق نائب صدر BRN نیوز کے رپورٹر عابد حسین بھٹی، یاسر علی بھٹی، حبیب بینک دولت پور کے کیش آفیسر ناصر علی بھٹی کی بہن اور اطہر ستار بھٹی کی زوجہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا اور اصالہ ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون سندھ کے صوبائی رہنما اور مسلم لیگ نون حلقہ NA 208 کے قومی اسمبلی کے سابق ٹکٹ ہولڈر طارق رفیق بھٹی سمیت گاؤں کے دیگر معززین موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں شجاع آباد سے اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق CPM ملتان صادق علی کا تھانوں میں عرصہ دراز سے کھڑی گاڑیوں موٹر سائیکلوں کو نیلام کرنے کا فیصلہ۔ اس مقصد کے لیے ڈسٹرکٹ ملتان کے تمام تھانوں میں کھڑی موٹر سائیکلوں کو تھانہ سٹی جلال پور پیروالا میں مختص کردہ مقام پر منتقل کر دیا۔ تھانوں میں کھڑی 33 گاڑیاں 1080 موٹر سائیکلوں اور 10 رکشہ سمیت دیگر سامان کو مختص کردہ مقام پر منتقل کیا، جہاں گاڑیاں موٹر سائیکل رکشے سمیت دیگر سامان کے شناخت بعد اصل مالکان کے حوالے کی جائیں گی۔ اس حوالے سے قانونی کارروائی کے لیے CPM ملتان کی جانب سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملتان کو لیٹر بھجوا دیا۔ اصل مالکان کو اطلاع دینے کے لیے اخبارات میں اشتہارات دیے جائیں گے۔ عدم شناخت والی گاڑیوں، موٹر سائیکلوں، رکشوں، دیگر سامان کی قانونی کارروائی کے بعد نیلامی کروائی جائے گی۔ شہداد پور سے رانا ندیم سلیم رپورٹ کریں گے۔ شہداد پور متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما بلدیاتی الیکشن میں MQM پاکستان کے امیدوار زاہد رضا راجپوت، معین الدین بھٹی، رانا فرحان علی سمیت سوسائٹی اتحاد شہداد پور کے رہنماؤں کی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت۔ شہداد پور متحدہ قومی موومنٹ کے پاکستان کے رہنماؤں نے پارٹی سے ناراضگی کے بعد MQM پاکستان کو اپنے ساتھیوں سمیت خیر آباد کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ شمولیت پروگرام میں سابقہ MPA امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی 44 شاہد عبدالسلام، چاچا عبدالرحمان، رئیس الافکار زرداری، رانا انور، عامر شیخ، فہد بستان، دلشاد راجپوت، رانا عبدالرزاق، غلام نبی زرداری سمیت پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کی موجودگی میں شمولیت اختیار کی۔ شمولیت پروگرام سے خطاب میں سابقہ MPA امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی 44 شاہد عبدالاسلام نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری مظلوم عوام کے
साथ ही इन जवानों तक गूंज रही है, हमारा मंशूर रोटी कपड़ा और मकान का है, जो हर पाकिस्तानी का हक है, उनको देंगे। अब रुख करते हैं कोट गुलाम मोहम्मद का, जहां से जुबैर आज़ाद रिपोर्ट करेंगे। कोट गुलाम मोहम्मद NA 212 के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उम्मीदवार नवाबजादा मीर मुनव्वर अली खान तालपुर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक़ MPA PS 47 के उम्मीदवार अलहाज रईस नूर अहमद खान अपने वक्त के हमरा कलवारी हाउस से UC अहमद खान में इलेक्शन वर्क के लिए रावना UC के मुख्तलिफ नवाही गाँव में मीटिंग्स का इनेकाद गाँव इंद्रिस पंजाबी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का इस्तकबाल और भरपूर ताउन का वादा किया गया। सिंध की सकाफत अजरक तहाइफ आए हुए मेहमानों को पेश किए गए। गाँव तस्सीर अहमद में तस्सीर अहमद के वफात पर उनके बेटे और भतीजे से मरहूम के साले सवाब और मगफिरत के लिए साबिक़ MNA नवाबजादा मीर मुनव्वर अली खान तालपुर और साबिक़ MP अलहाज रईस नूर अहमद खान भरगरी ने ताज़ियत की। नवाही गाँव खुशी मोहम्मद आराई में लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों 8 फरवरी को आम इंतखाबात में बड़ी लीड से कामयाब कराने की यकीन दहानी भी करवाई। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नौजवान रहनुमा नवाबजादा मीरुल्लाह दाद खान, मीर इसहाक खान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़िला जनरल सेक्रेटरी रईस मीर हसन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तालुका के सदर हाजी मोहम्मद रफ़ीक, सदर डॉक्टर अदनान और दीगर भी मौजूद थे। रईस अजहर खान, आसिफ खान, रईस मुसद्दक जमील, खादिम हुसैन, हाजी यार मोहम्मद, इरशाद भरगड़ी, कॉमरेड दिलीप कुमार, नज़र भर्रानी, जाहिद हुसैन और दीगर इलाकाई मोअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं मुजफ्फरगढ़ से। ब्यूरो चीफ मुश्ताक अहमद आसी से मुजफ्फरगढ़। पाकिस्तान उलमा कौंसिल जिला मुजफ्फरगढ़ ने इंतखाबी निशान क्रेन के उम्मीदवार MPA हल्का PP 271 डॉक्टर अब्दुल रशीद शेख की हमायत का ऐलान कर दिया। इस मौके पर मंदरजा झेल उलमा कराम मौजूद थे। मौलाना मोहम्मद अशफाक खान पताफी साहब, मरकजी सेक्रेटरी इत्तेहाद पाकिस्तान उलमा कौंसिल, मौलाना मोहम्मद अहमद मक्की साहब, सदर डिविजनल DG खान, कारी मोहम्मद कासिम सांगी साहब, सदर पाकिस्तान उलमा कौंसिल मुजफ्फरगढ़, मौलाना मोहम्मद बिलाल साकिब साहब, जनरल सेक्रेटरी, मौलाना मोहम्मद अशरफ मलिक, सीनियर नायब सदर, कारी मोहम्मद एजाज मलिक साहब, सेक्रेटरी इत्तलात, मौलाना कारी महमूदुल हसन साहब, फाइनेंस सेक्रेटरी, कारी अब्दुल वाजिद मलिक साहब, डेप्टी सेक्रेटरी इत्तलात। मुलाहिजा फरमाएं इस वीडियो में। मुश्ताक अहमद आसी, BRN न्यूज़, मुजफ्फरगढ़। खबर शामिल करते हैं मुजफ्फरगढ़ से। तहसील रिपोर्टर एहसान करीम के रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मियां उस्मान अली की ज़ेर सदारत आम इंतखाबात के इंतजामात का जायजा लेने के लिए इजलास मुनक़्क़िद किया गया, जिसमें DPO सैयद हसनैन हैदर और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर मोहम्मद असलम ने शिरकत की। इजलास में जिला भर के रिटर्निंग अफसरान, असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि जिला भर में अब तक अमन अमान की सूरत हाल कायम है। उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात को पुरअमन और शफाफ बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी करदा ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद कराया जाएगा। ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि जिले के 4 कौमी और जबकि 8 सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर आम इंतखाबात का इनेकाद करवाया जा रहा है। जिले भर में कुल 17,69,300 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। जिले भर में 12 रिटर्निंग अफसरान जबकि 24 असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान तैनात किए गए। कौमी असम्बली की 4 नशिस्तों पर कुल 94 उम्मीदवारों की दरखास्त जमा। सूबाई असम्बली की 8 नशिस्तों पर कुल 207 उम्मीदवारों ने दरखास्त जमा करवाई है। मर्दों के लिए 314 पोलिंग स्टेशन जबकि खवातीन के लिए 302। जिले भर में 3,469 पोलिंग बूथ कायम किए जाएंगे। 1,827 पोलिंग बूथ मर्दों के लिए जबकि खवातीन के लिए 1,642 पोलिंग बूथ होंगे। इजलास में DPO सैयद हसनैन हैदर ने बताया कि 161 पोलिंग स्टेशन हसास जबकि सिक्योरिटी के लिए 7,301 पुलिस एहलकार तैनात हैं। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू आबिदा फरीद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद यूसुफ, असिस्टेंट कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ नासिर शहजाद डोगर, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट अनम हफीज, CEO तालीम तारिक हबीब फारूकी, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मोहम्मद अकरम तकलीर समेत मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। नारोवाल अनवारुल हक चौधरी को हल्का NA 75 शकरगढ़ मुस्लिम लीग नून का टिकट जारी कर दिया गया। अनवारुल हक चौधरी भाई के पास पहुंचे तो हाई विजन रियल एस्टेट एडवाइजर के ऑनर राना यासिर महमूद और चौधरी शहबाज गुज्जर की जानिब से फूलों की पत्तियां निछावर करते हुए गलों में हार डाला गया, इस्तकबाल किया। अनवारुल हक चौधरी को हल्का NA 75 शकरगढ़ का मुस्लिम लीग नून की जानिब से टिकट मिलने पर मुबारकबाद पेश।